भुट्टो भुट्टो ज़िला गांचे हैं, सब डिवीज़न माशरूम हैं और सब डिवीज़न डागोनी भी पीपल्स पार्टी की दौर में भी वजूद में आया। तो इंशाअल्लाह रहमान आप तमाम कारकुनान की कोशिश और हिम्मत रहा तो आने वाला इलेक्शन में भी हम इंशाअल्लाह रहमान ज़िला गांचे से भरपूर हिस्सा लेकर हमारे कैंडिडेट को कामयाब करने के लिए कोशिश करेंगे। और आप सब हजरात से हमारी ये दरख्वास्त है कि हर महल्ले में, हर गांव में, हर जगह पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कारकुनों को यकजा करें। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो एक वाहिद जमात है जिसने हर मुश्किल दौर में हमेशा इस कौम की और मुल्क की खदमत की है। आज पीपल्स पार्टी ना हो तो पाकिस्तान ही मुकम्मल नहीं। आज जो भी गवर्नमेंट हुकूमत आ रहा है कर रहे हैं तो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पैदा करता एटमित क़ुव्वत से आज हम मजबूत होकर चल रहे हैं। तो एक बार फिर मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और सबसे यही रिक्वेस्ट है कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद, इनकी यौम वफ़ात, यौम पैदाइश भुट्टो ख़ानदान की, उनको ना हमने कभी ज़िला गांचे वालों ने पहले भी नज़रअंदाज नहीं किए और इंशाअल्लाह रहमान तादाम हयात तक हम इनकी यौम पैदाइश और वफ़ात को हमेशा ताज़ा करते रहेंगे। वसलाम। जो हम अखराज तहसीन पेश करना चाहते हैं, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो वो वाहिद शख्सियत है जिसने पाकिस्तान को एक एटमी क़ुव्वत बनाया और साथ ही साथ 72 का आइन दिया। उसके साथ जो पाकिस्तान में जितने भी कॉन्स्टिट्यूंसी बनी है वो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में बनी है। ख़ुसूसन ये जो हम आजकल हम यहाँ पे मिसाइल टेक्नोलॉजी है, दूसरे बहुत सारे जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो जो खदमात सर अंजाम दी है, आज पाकिस्तान उसी के मरहून मिन्नत अब पाकिस्तान मजबूत मुल्क बना हुआ है। तो मुख्तसरन में चेयरमैन साहब के हुक्म से यहाँ तंजीमी मामलात भी है। तो आप तमाम से मेरी गुजारिश है कि तमाम तीनों सब तहसील है उनकी तंजीम को ईद के फ़ौरन बाद या ईद से पहले भी आप हमें पहुँचा दें, हम नोटिफिकेशन जारी कर देंगे चेयरमैन साहब के हुक्म से। और इंशाल्लाह चेयरमैन साहब ने अभी फरमाया कि ईद के फ़ौरन बाद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के यहाँ गिलीद बस्तान आमद मुतवक्क़ है। इस सिलसिले में हमने वर्किंग करनी है। तो अमजद साहब ने भी चेयरमैन साहब को भी बताया है कि हम फौरी तौर पे तंजीमें मुकम्मल करें। ख़ुसूसन सिटी का जहाँ पे नूर अली साहब हैं, जाकिर भाई है, फाचू साहब यहाँ बैठे हुए, खादिम में बैठे हुए, आप लोगों को ज़िम्मेदारी भी दिया था कि फौरी तौर पर ईद के फ़ौरन बाद आप इस सिटी तंजीम को मुकम्मल करें। शाकिर भी बैठा हुआ है, आप अपनी इसको करके हमें यहाँ पे दे दें, हम नोटिफिकेशन जारी कर देंगे। और उसके साथ साथ हम वार्ड में भी जाएंगे क्योंकि यहाँ पे हमारे हेडक्वार्टर पे मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। जब हेडक्वार्टर मजबूत नहीं होंगे तो बाकी तंजीमें गैर फ़ाल हो जाती हैं। आप लोगों से हमारा रिक्वेस्ट है कि आप इस सिटी तंजीम को फौरी तौर पर हमें क्लियर करके हमें दे दें, हम नोटिफिकेशन जारी कर देंगे। कि आप सब का मैं तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बरसी यहाँ हमने इफ्तारी की पार्टी की शक्ल में हमने अख्तियार की है। तो इसमें दूर दराज इलाक़ों से यहाँ तशरीफ़ लाया है, ख़ुसूसन खलका वन से, मशरूम से, दूर दराज से आने वालों का मैं तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। और खादिम भाई भी यहाँ मौजूद थे और इसकी वसादत से मैं आप सबको इसमें कमी कोताही हुआ है तो उसमें मैं हम आप सब से माज़रत ख़्वाह हूँ। दूसरा चेयरमैन साहब भी यहाँ मौजूद थे, चेयरमैन हैदर साहब ने बताया, अब्बासू साहब ने भी बताया कि हम तंजीम साजी के हवाले से काम कर रहे हैं। तो खलका वन से भी हमें PYO के लिए बंदे चाहिए, खलका 2 से भी और खलका 3 से भी। तो यहाँ पर मौजूद है। तो हम अभी ये तारीफ़ ख़त्म होने के बाद अगर हो सके तो आप लोग हमें नाम दे दें तो हम इंशाअल्लाह PYO का भी नोटिफिकेशन करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम अहदेदारान, सीनियर और वर्कर्स को खुशामदीद के साथ शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस माह मुबारक में बहुत मुख्तसर नोटिस पे आप सब यहाँ तशरीफ़ लाए और कायद जमहूरियत फ़ख्र एशिया शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ख़राज अक़ीदत पेश करने के लिए। आप जानते हैं इससे पहले जब हम शहीद का लफ्ज़ साथ लगाते थे तो हमारे सियासी मुखालिफिन ये कहता था कि वो तो एक मर्डर केस में उसको फांसी हुआ है। कल हमारे उसी सुप्रीम कोर्ट में जिसने
شہید ذوالفقار علی بھٹو کو جوڈیشل مرڈر کیا تھا، ایک غلط فیصلہ کیا تھا، اسی سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے کو غلط قرار دے کر فیصلہ، یہ ہم ورکروں کے لیے اور پیپلز پارٹی کے لیے اور پورے پاکستان کی 22 کروڑ عوام جن کے دل میں عوام کے لیے، جمہوریت کے لیے اور پاکستان کے لیے محبت ہوتی تھی، ان سب کی کامیابی اور ہماری سرخروئی ہے۔ تو اس پہ میں اپنے ورکروں کو مبارکباد دیتا ہوں کہ واقعی وہ شہید تھا۔ اب ہم ببانگ دہل یہ دعویٰ کر سکتے کہ ہمارا قائد شہید تھا۔ اس کے علاوہ یہ جو ہمارے پارٹی ہے یہ بڑی خوش قسمت پارٹی ہے۔ آپ جانتے ہیں کسی پارٹی کو یہ موقع حاصل نہیں ہے کہ وہ اپنے پارٹی کے معاملات میں، اپنے پارٹی کے دلچسپی میں، اپنی پارٹی کو گروتھ کرنے کے لیے اسپیشلی جب تک میٹنگ نہ بلائے ان کے پاس کوئی دن نہیں ہے۔ اس لیے نہیں ہے کہ کسی نے پاکستان کے لیے جان نہیں دیا، کسی نے پاکستان کے لیے کوئی شہید نہیں ہوا ان کے قائدین، بلکہ پاکستان کے لوگوں کے ساتھ دغا کیا، لوگوں کے ساتھ فراڈ کیا، لوگوں کے ساتھ دھوکہ دیا۔ تو آج ان کو کس طرح کے دن منائیں گے؟ نہ کسی کے پارٹی میں کوئی شہید ہے، نہ کسی پارٹی میں پاکستان کے لیے کوئی خاطر خواہ کوئی نمایاں کردار ادا کیا۔ تو ہمارا شہیدوں کی ایک پارٹی ہے۔ آپ دیکھیں پوری فیملی کو لٹایا پاکستان کے لیے، پوری فیملی کو۔ ایک تو شہید ذوالفقار علی بھٹو کو ایک غلط کیس میں آمریت نے باہر کی دنیا کے اشاروں پر پیپلز پارٹی کے قائد کو پھانسی پہ چڑھایا، جو کل ہمارے سپریم کورٹ نے اس فیصلے کو غلط قرار دیا۔ اس کے بعد شہید محترمہ بے نظیر بھٹو، اس کو جب پاکستان کے اندر وہ تشریف لائی اور جمہوریت کے لیے اس نے ایک سٹیپ اٹھایا، ان کو راستے سے ہٹایا، پھر مرتضیٰ بھٹو کو ہٹایا، پھر نصرت بھٹو کو تو اذیتیں، یعنی خاندان کے سارے بیٹا، خاوند، بیٹی سب کو شہید کیا اور وہ ذہنی توازن بھی کھو گئی، یعنی اتنی مظلوم پارٹی بنایا، مظلوم پارٹی۔ تو یہ شہیدوں کی پارٹی ہے، ہمیں فخر ہے، ہم ایسے پارٹی سے ہمارے وابستگی۔ تو آج اس کو خراج عقیدت پیش کرنا تھا، اور ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب کی بات ہے، چونکہ ماہ مبارک میں ہماری گیدرنگ تھوڑا سا ممکن نہیں ہوتا تھا، اس لیے ہم نے سوچا اپنے ورکرز اور عہدیدار جو ہے اس دن کو منائیں، اور یہ پیغام ہمارے میڈیا کے جو لوگ ہیں ہم ان کے مشکور و ممنون ہیں، وقتاً فوقتاً جب بھی ہم ان کو ان چیزوں کے لیے بتاتے ہیں تو وہ ہمارے لیے وقت دیتے ہیں، اور ان کا بھی فرض ہے کہ جو پاکستان کی بہتری کے لیے، جو پاکستان کے استحکام کے لیے، جو پاکستان کے سالمیت کے لیے جان قربان کرتے ہیں، تو ان کے پیغامات، ان کے لیے خراج عقیدت کو جو ہے وہ اپنے پریس کے ذریعے عام کر دے، لوگوں تک ہماری پیغام پہنچا دے۔ تو میں آپ سب کا مشکور و ممنون ہوں کہ آپ لوگوں نے اس مختصر وقت میں، اس ماہ مبارک میں دور دور سے، خصوصاً ہمارے سینئر نائب صدر صاحب کے ساتھ ہمارے سب ڈویژن کے جو متوقع ہمارے عہدیداران ہیں وہ تشریف لائے، ہم آپ لوگوں کا انتہائی مشکور و ممنون ہیں۔